बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। इंशाअल्लाह आज की वीडियो में मैं आपके सामने 9वीं जमात की उर्दू की नई किताब जो कि पंजाब करिकुलम एंड टेक्स्ट बुक बोर्ड ने हाल ही में शाया की है और इंशाअल्लाह 2025 से पंजाब के स्कूलों में पढ़ाई जाएगी, उसके 8वें सबक यानी कतबा का नहायत आसान खुलासा पेश करूँगा। अगर आप मेरी साबका वीडियोस जो मैंने इस किताब के बारे में बनाई हैं मुकम्मल तौर पर देखना चाहते हैं तो इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन में मौजूद पहली लिंक को विज़िट करें, और अगर आप सिर्फ खुलासों की वीडियोस देखना चाहते हैं तो इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन में मौजूद दूसरी लिंक को विज़िट करें। तो आइए वीडियो शुरू करते हैं। मैंने कोशिश की है कि पैराग्राफ्स की सूरत में, इक़्तिबासात की सूरत में आपके सामने खुलासा पेश करूं ताकि आपको याद करने में आसानी हो। सबक कतबा का खुलासा। शहर से तकरीबन 1.5-2 मील के फासले पर एक ही तरह की बनी हुई कई इमारतें हैं। उन इमारतों में बहुत से छोटे बड़े दफ्तर हैं। उनमें कमोबेश 4000 आदमी काम करते हैं। आम तौर पर यहाँ खामोशी होती है, मगर सुबह 10:30 बजे से पहले और दोपहर को 4:30 बजे के बाद काफ़ी रश होता है। गर्मी का ज़माना था, दोपहर का वक्त था। दर्जा दोम का क्लर्क शरीफ हुसैन वक्त से कुछ पहले दफ्तर से निकला और उस बड़े फाटक के बाहर आकर खड़ा हो गया जहां से तांगे वाले शहर की सवारियां ले जाते थे। वो महीने के इब्तिदाई 4-5 दिनों तक घर का आधा सफ़र तांगे में सवार होकर किया करता था, क्योंकि उसके पास तनख्वाह के पैसे होते थे। आज तनख्वाह के 8वें रोज़ बाद भी उसकी जेब में 5 रुपए और कुछ पैसे पड़े थे। इन दिनों उसकी बीवी महीने के शुरू में ही बच्चों को लेकर मैके चली गई थी, इसलिए अब उसका ज़्यादा खर्चा नहीं हो रहा था। थोड़ी देर में दफ्तरों से बहुत सारे आला व अदना दर्जे के क्लर्क निकलना शुरू हुए। उनकी वज़क़त एक दूसरे से मुख्तलिफ थी। उनके पास फ़ाइलें भी थीं। अगरचे उनकी मादरी ज़बान एक जैसी थी, फिर भी वो लहजा बिगाड़ कर गैर ज़बान में बात करने की कोशिश कर रहे थे। उन क्लर्कों में कम उम्र ना तजुर्बाकार लोग भी शामिल थे और उम्र रसीदा तजुर्बाकार लोग भी मौजूद थे। हर शख्स अफसरों के चिड़चिड़ेपन या मातहतों की नालायकी पर नाराज़ लग रहा था। एक तांगे की सवारियों में एक की कमी देखकर शरीफ हुसैन उस पर सवार हो गया। तांगा थोड़ी देर में शहर के दरवाजे के करीब पहुंचकर रुक गया। शरीफ हुसैन घर नहीं गया बल्कि शहर की जामा मस्जिद की तरफ चल पड़ा। उस मस्जिद की सीढ़ियों के गिर्द हर रोज़ शाम को पुराना और सस्ता माल बेचने वालों की दुकानें सजती थी। शरीफ हुसैन हर दुकान के पास थोड़ी देर रुक कर आगे बढ़ जाता। चलते चलते वो कबाड़ियों की दुकानों की तरफ जा निकला। एक दुकान पर शरीफ हुसैन की नज़र संगे मरमर के टुकड़े पर पड़ी। उसने कबाड़ी से उसकी कीमत पूछी। कबाड़ी ने 3 रुपये बताई। शरीफ हुसैन ने तो सिर्फ कीमत पूछनी थी, लेकिन कबाड़िए के इसरार पर उसे ये टुकड़ा 1 रुपये में ख़रीदना पड़ा। रात को बिस्तर पर करवटें बदलते हुए उसके जहन में आया कि क्यों ना इस संगे मरमर के टुकड़े पर अपना नाम लिखवा कर दरवाजे के बाहर लगवा दे। हो सकता है वो कुछ अरसे के बाद अपने ओहदे से तरक्की करके बड़ा आदमी बन जाए। जब शरीफ हुसैन को अगले महीने की तनख्वाह मिली तो उसने शहर के मशहूर संग तराश से उस संगे मरमर के टुकड़े पर अपना नाम कुंदा करवा लिया। उसे संगे मरमर के टुकड़े पर अपना नाम देखकर बहुत खुशी हुई। पहली बार उसे मालूम हुआ कि उसके मकान के बाहर ऐसी कोई जगह ही नहीं है जहां बोर्ड लगाया जा सके। अगर जगह होती भी तो इस तरह के कतबे ऐसे छोटे मकानों के बाहर नहीं लगाए जाते। इसके लिए बड़ा सा मकान चाहिए। घर जाकर उसने कतबे को बग़ैर दरवाज़ों वाली अलमारी में रख दिया।
ہر روز شام کو جب وہ دفتر سے تھکا ہارا واپس آتا تو سب سے پہلے اس کی نظر کتبے پر پڑتی، جس کی وجہ سے اس کی تھکاوٹ کسی حد تک کم ہو جاتی۔ وہ مستقبل کی ترقی کے خیالوں میں گم رہتا تھا۔ جیسے ہی اس کے گھر والے واپس آئے وہ مصروف ہو گیا۔ چونکہ اب فراغت ہی نہ رہی، اس لیے مستقبل کی ترقی کی سہانی تصویریں آہستہ آہستہ مات پڑ گئی۔ کتبہ کافی عرصے تک اسی الماری میں پڑا رہا۔ اس دوران شریف حسین نے افسروں کو خوش رکھنے کی بہت کوشش کی، مگر وہ کوئی ترقی نہ کر سکا۔ اب اس کا بیٹا 4 سال کا ہو گیا تھا۔ اس کا ہاتھ بے کیواڑ الماری تک پہنچ جاتا تھا۔ شریف حسین نے کتبے کے ٹوٹنے کے ڈر سے اسے اپنے صندوق میں کپڑوں کے نیچے رکھ دیا۔ جب گرمی کا موسم آیا تو اس کی بیوی نے اس کتبے کو فضول چیز سمجھتے ہوئے ایک پرانے باکس میں ڈال دیا۔ جب شریف حسین نے اپنے مستقبل کے بارے میں سوچنا شروع کیا تو اس نتیجے پر پہنچا کہ ترقی غیب سے ملتی ہے، سخت محنت سے نہیں۔ اس کی تنخواہ میں ہر دوسرے برس 3 روپے کا اضافہ ہو جاتا تھا، جس سے بچوں کی تعلیم وغیرہ کا خرچہ نکل آتا تھا۔ جب اس کو ملازمت کرتے کرتے 12 برس ہو گئے تو اس کے افسروں نے اسے 3 مہینے کے لیے عارضی طور پر درجہ اول کے ایک کلرک کی جگہ دے دی، جو چھٹی پر جانا چاہتا تھا۔ شریف حسین کو بہت خوشی ہوئی۔ اگلے مہینے اس نے نیلام گھر سے لکھنے کی میز اور گھومنے والی کرسی خریدی۔ پھر اسے کتبے کا خیال آیا۔ کافی تلاش کے بعد اسے کتبہ مل گیا۔ اس کو صاف کر کے دیوار کے سہارے میز پر ٹکا دیا۔ ان دنوں وہ خوب محنت کرتا تھا۔ دفتر کا بچا ہوا کام گھر میں کرتا تھا۔ 3 مہینے بعد چھٹی پر گیا ہوا کلرک واپس آ گیا۔ اس طرح شریف حسین پھر اپنے عہدے پر کام کرنے لگا۔ وقت یوں ہی گزرتا جا رہا تھا۔ اب اس کا بڑا لڑکا 6ٹھی جماعت میں اور چھوٹا 4تھی جماعت میں پڑھتا تھا، جبکہ منجھلی لڑکی ماں سے قرآن مجید پڑھتی، سینہ پرونا سیکھتی اور گھر کے کام کاج میں اس کا ہاتھ بٹاتی تھی۔ سال پر سال گزر گئے۔ اس عرصے میں کتبے نے کئی جگہ بدلی۔ ایک دفعہ کسی نے اس کو باورچی خانے کے اس بڑے طاق میں رکھ دیا جس میں روزمرہ کے برتن رکھے جاتے تھے۔ کتبے کا رنگ پیلا پڑ گیا تھا۔ شریف حسین نے اسے صاف کر کے دوبارہ بے کیواڑ الماری میں رکھ دیا، مگر کچھ روز بعد اسے وہاں سے غائب کر دیا گیا۔ اس کی جگہ کاغذی پھولوں کے بڑے بڑے گملے رکھ دیے گئے، جو شریف حسین کے بڑے بیٹے کے کسی دوست نے اسے تحفے میں دیے تھے۔ شریف حسین کو ملازمت کرتے ہوئے پورے 20 سال ہو گئے تھے۔ اس کے سر کے آدھے سے زیادہ بال سفید ہو گئے تھے اور پیٹھ میں گدی کے ذرا نیچے خم آ گیا تھا۔ اس وقت اسے کئی فکریں لاحق تھیں، مثلاً بیٹی کی شادی، لڑکوں کی تعلیم، ان کے لیے نوکریوں کی تلاش وغیرہ۔ 55 برس کی عمر میں اسے پنشن مل گئی۔ اس کے بیٹے بھی کام کاج والے ہو گئے تھے۔ گھر کا گزارا اچھا ہونے لگا تھا۔ اپنی کفایت شعاری اور بیوی کی سلیقہ مندی کی وجہ سے اس نے بڑے بیٹے اور بیٹی کی شادیاں بہت دھوم دھام سے کر دیں۔ جب اسے پنشن وصول کرتے 3 سال گزر گئے تو سردی کی ایک رات کو وہ کسی کام سے بستر سے اٹھا۔ پچھلے پہر کی بہت ٹھنڈی اور تند ہوا نے اسے نمونیا میں مبتلا کر دیا۔ علاج معالجے سے بھی کوئی فرق نہ پڑا۔ چند روز بعد اس کا انتقال ہو گیا۔ اس کی موت کے بعد اس کے بڑے بیٹے کو پرانے سامان سے وہ کتبہ ملا۔ کتبے پر والد کا نام دیکھ کر اس کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ اگلے روز وہ کتبے کو سنگ تراش کے پاس لے گیا، اس کی عبارت میں تھوڑی سی ترمیم کروائی اور شام کو والد کی قبر پر نصب کر دیا۔ تو یہاں آ کر ہماری ویڈیو اختتام کو پہنچتی ہے۔ میں امید کرتا ہوں کہ آپ کو میری یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے مجھے اجازت دیں۔